अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल्लाह और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत का पोस्टमार्टम। और हस्ब दस्तूर मेरे साथ मौजूद हैं चाचा खान खान। अस्सलाम वालेकुम चाचा। वालेकुम सलाम नूर, क्या हाल चाल है? ठीक हूँ चाचा, आज तो मेरा जो हादसा छूट गया रुक ही नहीं रहा। वाकई आज देखे ना कि रातों रात जो है पंजाब असम्बली का रोला तो मुक गया। कोई तवक्को ही नहीं थी, उम्मीद नहीं थी, ये क्या हो गया? वो चाचा खुद बड़ा हैरान है नूर। वैसे ये तवक्को ही नहीं थी, ये तुम्हारी बात ठीक है, तवक्को बिल्कुल भी नहीं थी। सारे लोग इसी शशोपंज में थे कि अगर एतमाद का वोट लेना पड़ गया तो ये लग रहा था कि चौधरी परवेज लाई। देखिए ना, खान साहब ने 9 मार्च वाला जो बदला था वो भी ले लिया। रातों रात खान साहब निकले थे और रातों रात क्या हो गया? हाय, क्या पॉइंट लबा है आपने। नूर कमाल कर रही है भाई। ये बात बिल्कुल ठीक है कि उस दिन खान साहब को रात को भेजा गया और रात को जो अपना पीडीएम के नुमाइंदे गए हैं वहाँ से, जो लोग वहाँ से निकल के पंजाब मुंह देखने वाले थे, बल्कि मैं अभी आपको कुछ मुंह दिखाऊंगा। राणा साहब की तो दौड़ने लग गई थी। हाँ जी, राणा साहब फिर ऐसे मौके पे दौड़ जाते हैं। उनको पता चल गया था कि ये काम खराब हो गया। और शेर को प्रैक्टिस थोड़ी करते हैं अपने आप को फिट रखने के लिए। हाँ, भाग दौड़ जारी रखते हैं। नहीं, वो वॉक शॉक, वो वजीर दाखिला, उनकी वॉक शॉक जरूरी है। लेकिन शेर को बकरी रात को मैंने बढ़ते हुए देखा है भाई। लेकिन हम कोई अपना हुकूमत या शेर के खिलाफ नहीं है नूर। देखें, ये जो कहते हैं, सियाने कहते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे। एक दिन आपने खान साहब को मेन इस्लामाबाद से निकाला था, रात को खान साहब ने आपको पंजाब असम्बली से बाहर निकाल दिया है। और बाकी की गेम जो है वो जनाब चौधरी परवेज लाई साहब ने ना जी अपना साइन कर दिए नूर के असम्बली तहलील करने का। अब अपना गवर्नर साहब जो है ना 2 दिन के अंदर अंदर अगर वो साइन करके वापस करते हैं तो उनकी अपनी इज्जत जो है वो बहाल रहेगी गवर्नर साहब की। अगर वो नहीं करते तो कानूनी तौर पे ये ऑटोमेटिकली 2 दिन बाद असम्बली तहलील हो जाएगी। अच्छा, हाँ जी, ये बात है। ये अपना हमारे फवाद चौधरी साहब ने बताया, जो हमारे साबिक वजीर कानून भी रहे हैं और अपना क्या कहते हैं वजीर साइंस भी रहे हैं, बेशुमार वजारतें उनके पास रही हैं, वजीर इतलात भी रहे हैं। तो अक्सर जो सियासी सूरत हाल बहुत बदल जाएगी अगर इस तरीके से होता है कि असम्बलियाँ डिसॉल्व कर दी जाती हैं, तो आप क्या देखते हैं? मैं कह रहा हूँ नूर, क्या बात है। मतलब अब मजबूरी बन जानी है हुकूमत की ना। ये सारे असल में रोला पता क्या चल रहा था नूर, मसला ये चल रहा था कि सारे ये सोच रहे हैं ऊपर नीचे से कि इमरान खान को माइनस करके ना -1 फार्मूला चलाया जाए और उसके तहत वो खान साहब को बाहर निकाल के चाह रहे थे कि बाकी जमात के साथ चला जाए। लेकिन हुआ क्या? हाँ, वही आपके सामने है। तो माइनस करने से आजकल याद आ गया कि ट्रेंड भी जो ट्विटर पे चल रहा है, क्या वो माइनस तुम होंगे? हाँ, बिल्कुल, चाचा ने भी देखा है। ठीक कह रही हो कि ट्रेंड है ट्विटर पे। आज हम उसी पे बात कर लेते। मैं कहता हूँ देखो जरा क्या चल रहा है। पहले मैं ये देखते हैं हम के क्या। लो जी, वाह जी वाह वाह। ये पहली चीज़ देखो तुम, जो कासिम खान अपना सूरी साहब ने शेयर किया। बताओ भला क्या शेयर किया उन्होंने। कासिम सूरी साहब कहते हैं कि कमाल का शख्स है, खाली हाथ हर तूफान से लड़ता है। अब लड़ने के लिए क्या इधर कोई तोप शोप की जरूरत थी क्या था? नहीं, खैर वो जो उनका ट्रेंड वही चल रहा है कि आप माइनस तुम हो गए। साथ उन्होंने खान साहब की पोस्ट भी लगाई है। हाँ, जो उन्होंने खान साहब ने अपनी हाँ जी कॉन्फ्रेंस में कहा खान साहब ने कि ये जितनी मर्जी रेड लाइन लगा लें, मैं इनको इनकी रेड लाइनें मिटा के दिखाऊंगा। और रेड लाइन खान साहब का कहना है और मानना है कि रेड लाइन सिर्फ अल्लाह ताला और पाकिस्तान की अवाम लगा सकती है। और खान साहब चाचे का भी मानना है, चाचा खाम खा का भी यही मानना है कि रेड लाइन सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात लगा सकती है या ज़मीन पे फिर अवाम की ताकत होती है जो ये चीज़ें करती है। चाचा जी, मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करती। रेड लाइन अवाम नहीं लगा सकती। पीडीएम की जमातों ने, पीडीएम के इत्तेहाद ने यह साबित किया है कि जब तहरीक अदम एतमाद हुई थी तो खान साहब को कैसे निकाला था। अवाम का फैसला तो था। बल्दियाती इलेक्शंस में आप देख लें, खान साहब को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है आपके सामने है वो बात। लेकिन देखें धांधली कितनी को हो जाएगी, कौन कर लेगा, कब तक कर लेगा, बदलना पड़ेगा। होंगे तो धांधली की तरफ कुछ सीन आएगा ना, और नहीं होगा इस तरफ। आवाम साबित करेगी, जैसे ये साबित हो रहा है ना हर मौके पे। को साबित करने का मौका नहीं दिया जा रहा। यही तो खान साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ, तो मुझे नहीं समझ आ रहा।
اب دیکھو جو تم کہہ رہی ہو نا وہ جا تو رہے ہیں اب الیکشن کی طرف، اب تو مجبوری ہے جانا پڑے گا نا. یہ اسمبلیاں جو جا رہی ہیں تحلیل ہوگی پنجاب بھی اور کے پی کی جو کے پی کے کا وہ ہے وہ بھی ہو رہی ہے، تو اب تو مجبوری بن گئی نا جی حکومت کی. تو یہ ہم دیکھیں یہ خان صاحب کا اس کے بعد ایک اور اس بندے نے اس پہ کی ہے اور وہ ہیں جی سمیع الدین صاحب جناب، اور انہوں نے رپلائی کیا قاسم خان سوری کو. انہوں نے ایک آیت قرآن پاک کی لکھی ہے اوپر، اور جس میں کہ اللہ بہتر جو ہے وہ غالب ہے، اور اس کے نیچے نا اوریا مقبول جان جو ہیں ان کی ایک جو ہے ٹویٹ وہ ڈالی ہے انہوں نے، ایک ان کا سٹیٹس ڈالا ہے جس میں اوریا صاحب نے کہا ہے کہ پہلے پاکستان میں ہمیشہ جمہوریت خطرے میں ہوتی تھی، آج پہلی دفعہ اسٹیبلشمنٹ خطرے میں ہے. ہاں جی، جب عوام اٹھتی ہے نا جی تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے، یہ ہو رہا ہے. اگلی تم دیکھو ذرا پوسٹ کیا ہے. اچھا اگلی جو پوسٹ ہے ہمارے پاس کوئی یہ ہیں صاحب لال ملی صاحب ہیں، کوئی لکھتے ہیں نامعلوم افراد کی جانب سے عمران خان پر کھینچی ہوئی ریڈ لائن سمندر کی ریت پر کھینچی ہوئی لکیر کی طرح نکلی. پنجاب اسمبلی میں عوامی نمائندگان کی طرف سے آئی ہوئی سونامی کی ایک لہر اس لکیر کو بہا کر لے گئی. بات اس نے بالکل ٹھیک کی ہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے. ایک یہ چیز چلی ہے اور کل رات کو ساری حکومت ہی فارغ ہو گئی ہے سمجھ لیں. اور یہ جی آج بھی جو مطلب ہے اب تحلیل والا معاملہ پراپر ہو جائے گا. پہلے ووٹ لیا انہوں نے پراپر 186 لے کے اپنا اعتماد کا ووٹ لیا پرویز لائی صاحب نے، اور اس کے بعد یہ بات ہوئی. اگلی دیکھو آپ، اگلے یہ دیکھو یہ عمران ریاض جو اپنے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان نے ان کی سیاست ختم کر دی ہے، یہ لوگ تو اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے. یہ لیکن نیچے دیکھیں نا عارف حمید بٹی جو تجزیہ نگار ہیں یہ ان کی بات انہوں نے اپنے سٹیٹس پہ لگائی ہے عمران صاحب نے، اور نیچے وہی اب مائنس تم ہو گئے. اور یہ بات جو ہے نا نور، یہ بڑی بات ہے کہ یہ جو سلسلے ہیں مطلب جو باشعور لوگ ہیں وہ ان چیزوں کو سمجھ رہے ہیں. اور عمران ریاض بھی بڑے اچھے تجزیہ نگار ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے. اور نیچے دیکھو ایک اور انہوں نے کیا ہے، یہ انہوں نے فواد چودھری کا سٹیٹس لگایا. یہ بڑا مزے کا یہ بڑا مزے کا ہے بھائی. کیا لکھتے ہیں بولو ذرا، تم سناؤ مزے کا. اور کہتے ہیں جی اپنا بلاول بھوکا تو مریم پیاسی 186 186 وہ اصل میں وہ جو گنتی پوری ہوئی ہے نا جی 186، یہ اس پہ فواد چودھری صاحب نے اپنا سٹیٹس لگایا تھا، اس کو عمران ریاض صاحب نے اپنے سٹیٹس پہ شیئر کیا اور یہ وہی ٹرینڈ چل رہا ہے جی مائنس اب تم ہو گئے ہیں. تو یہ اس سے اگلا اب آپ محمد اسامہ فیک ہیں، فیک نہیں ہے فائق ہیں یہ، ان کی ذرا آپ پڑھیں یہ کیا کہتے ہیں. محمد اسامہ فائق صاحب کہتے ہیں وہی ٹرینڈ جو سب چل رہا ہے اب مائنس تم ہو گئے، اور پھر وہ پوسٹ لگاتے ہیں جی سلمان درانی صاحب کی. ایک دور تھا جب بغل ایک دور تھا وہ کہتے ہیں کہ ایک دور تھا جب بغل بچے توشہ خانہ گڑی گڑی کرتے نہیں تھکتے تھے. جب سے لاہور ہائی کورٹ نے 1947 سے لے کر اب تک توشہ خانہ کا حساب مانگا، اس وقت سے ان سب کی گڑی الٹی چلنا شروع ہو گئی. کہیں سے کوئی آواز نہیں سنائی دے رہی، زندہ تو ہیں وہ سب یا کسی اور دیش جا بسے ہیں. اور وہ پریشان ہو گیا کہ اب کوئی آواز نہیں آ رہی، سارا چپ کیوں ہو گئے ہیں. تو وہ اصل میں نور وہ توشہ خانہ والی بات پہ انہوں نے کہا ہے سلمان درانی صاحب، وہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جی پہلے گھڑی گھڑی کا بڑا رولا ڈالا ہوا تھا کہ خان گھڑی کا صاحب دے، اور جب عدالت نے کہا نا جی سارا صاحب لے کے آئیں تو یہ خود بھی سارے پی ڈی ایم جو ان کی تو گھومتے رہی، انہوں نے وہ چیزیں لی ہوئی ہیں توشہ خانہ سے، تب لوگوں کو پتہ نہیں تھا. یہ خان صاحب نے بڑی چیزوں کا لوگوں کو پتہ بتایا. یہ توشہ خانہ کے رجسٹرار جلا دیے جائیں گے، کوئی آگ لگ جائے گی، کچھ ایسا حادثہ واقعہ ہو گیا تو ریکارڈ کہاں سے آئے. یہ اوریا مقبول جان صاحب نے اپنے سٹیٹس پہ بھی لگایا تھا کہ تیار رہیں، یہ کسی بھی وقت اب توشہ خانہ کے ریکارڈ کو بھی آگ لگ سکتی ہے لیکن ایسے ہوگا نہیں، جب اللہ مالک ہے. اب ان کے کرتوتیں آہستہ سب کی کھلیں گی. خان صاحب اگر کھلیں گے نا جی تو سارے ساتھ کھلنا پڑے گا، اور جب ان کے کھلنے کی بات آتی ہے پھر یہ چپ کر لیتے ہیں اور یہ آگے جو ہے یہ کو جوکر جو آج کل بڑا آپ کو پتہ ہے ٹویٹر پہ بڑا ہائی لائٹ ہے، وہ جوکر جو بڑا پتہ نہیں کون ہے یہ اور کس کی طرف سے کھیلتا ہے یہ نہیں سمجھ آتی، کبھی کچھ کرتا ہے کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی ویڈیو لیک کرنے کے تڑیاں لگاتا ہے. اس نے ایک سٹیٹس لگایا ہوا ہے جی کسی شہر کا بینر ہے اس کا لگایا ہوا ہے اور لکھا ہے کہ ایک ہی شخص کو گرانے میں لگے ہیں دنیا بھر کے گرے ہوئے لوگ
वाह। तो नूर बात ये है बे, देखो ना वो बात ये साबित हो रही है कि ये -1 वाला जो फार्मूला था, वो सोच तो रहे थे कि खान साहब को नया, अभी भी वो सोच रहे हैं, उन्होंने सोचना नहीं छोड़ा कि, लेकिन अब उनको ये समझ नहीं आ रही कि घड़ी के चक्कर में उन्होंने करवाना था और घड़ी वाले चक्कर में उनकी गाड़ियाँ निकल आई हैं। अब वो क्या करेंगे? ये एक और है जी, अजीम अंसारी ऑफिशियल, ये क्या कहते हैं, चुको सरप्राइज की लिखा है जरा उन्होंने अपना ARV की ना अपनी ब्रेकिंग न्यूज़ को लगाया और उस पर लिखा हुआ कि परवेज़ लाई ने पंजाब असम्बली तहलील करने की समरी पर दस्तखत कर दिए, माइनस अब तुम हो गए, ये इसकी मतलब है। और लेकिन इससे अगला आखिरी मजाक, आज की आखिरी पोस्ट नाजरीन, इसके बाद ओके नूर, इसके बाद तो मैं पे कहता हूँ हासे नहीं रुकेंगे तुम्हारे, देखो जरा एक दफा ये देखो क्या बना हुआ है। इस पे वो अता तारड़ साहब, आय हाय हाय, और पीछे मुझे लग रहा है हमजा शहबाज है, कौन है वो, और राणा सनाउल्लाह देखें कितने परेशान बैठे हुए हैं। और ये रिमशा नामी कोई लड़की है, रिमशा बासी, ये उसने अपनी लगाई है, कहती है जी इफ हक्का बक्का हैड ए फेस वो कहती है जी जब ये पंजाब असम्बली में वाक़या हो गया, रात को वोट पूरे हो गए और एतमाद का वोट आ गया, तो तब इन लोगों के जो फेसेस थे ना जी, वो नाजरीन आप भी देखिएगा, ये आप आपको दिखा रहे हैं नीचे स्क्रीन पे कि राणा सना साहब और तारड़ साहब ये सारे हैं। तो ये नूर -1 का फार्मूला चल रहा है और इस पे ये ट्रेंड चल रहा है। बोलो क्या बोलना है तुमने? तो नाज़रीन ये था हमारा आज का प्रोग्राम। यकीनन आप भी अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि माइनस अब कौन हो रहा है, कौन होने जाएगा, ये तो वक्त बताएगा कि इलेक्शन भी होंगे। अब देखते हैं कि हुकूमत क्या करती है, असम्बलियाँ तहलील होती हैं नहीं होती, इलेक्शन कब होते हैं और दोबारा आप पर जो है हुकूमत करने के लिए कौन आता है। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपसे दोबारा मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।